अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। बुशरा मस्जिद यूट्यूब चैनल पर आप सबको खुश आमदीद। आज हम बात करेंगे मोबाइल फ़ोन के सबक के हवाले से। मोबाइल फ़ोन दुनिया में जब सबसे पहले ईजाद हुआ तो उसका एक ही काम था, और वो काम क्या था कि चलते फिरते ये आपके साथ रहेगा। कहीं से भी कोई भी आपसे रब्ता करता है, कोई भी आपको कॉल करता है, तो आप उससे फ़ौरन राब्ते के तौर के ऊपर जवाब दे सकते हैं। मोबाइल फ़ोन की इस जनरेशन को 1G कहा गया। फिर इसके बाद ऐसा हुआ, टेक्नोलॉजी में तब्दीली आती रही, तरक्की आती रही और एडवांस टेक्नोलॉजी आई। अब ऐसा हुआ कि मोबाइल फ़ोन पर कॉल के साथ साथ एक और सहूलत दस्तयाब कर दी गई, और वो सहूलत ये थी कि आपको कॉल के साथ साथ SMS भी आप कर सकते हैं। इस एज को 2G एज कहा गया, इस जनरेशन को 2G एज कहा गया। फिर इसके बाद कुछ अरसे के बाद मज़ीद दुनिया ने तरक्की की, मोबाइल अपग्रेड हुआ और फिर ऐसा हुआ 3G आ गया। ये क्या था? इसमें आप अपनी मुख्तलिफ़ किस्म की पोस्ट, तस्वीरें जो है वो मोबाइल के ज़रिए दूसरे मोबाइल में शेयर कर सकते थे। दुनिया ने इसे 3G का दौर कहा। गोया मोबाइल मज़ीद तरक्की करता गया। फिर इसके बाद 4G का दौर आया। सर ये क्या था? 4G का दौर ये था, 4th जनरेशन वो ये थी कि जनाब ये आपका मोबाइल ना सिर्फ कॉल आपको सुना सकता था, ना सिर्फ आपके SMS को आगे भेज सकता था, बल्कि ये तस्वीरें भी और वीडियोस भी आगे जो है फ़ौरन वो सेंड कर सकता था। जहां पर आप चाह सकते थे उन नंबरों पर आप उन्हें शेयर कर सकते थे, आपका मैसेज जा सकता था। ये एक बहुत बड़ा इनकलाब था, और बड़ा तेज़ी के साथ डाटा ट्रांसफ़र होना, बड़ा तेज़ी के साथ जो है वो वीडियो का डाटा ट्रांसफ़र होना, बड़ी तेज़ी के साथ एक दूसरे से रब्ता रखना, ग्रुप्स बन जाना, हत्ता कि बड़ी बड़ी ऑर्गेनाइजेशंस ने, हमने कोरोना के अंदर देखा कि व्हाट्सएप ग्रुप्स का किस तरीके से पॉजिटिव यूज़ और मैक्सिमम इस्तेमाल किया गया, और इस एज को 4G कहा जाता है। और अब दुनिया 5G की तरफ बढ़ रही है, और इस कदर इसमें इन्हांसमेंट आ चुकी है और इस कदर अपग्रेड कर दिया जा रहा है टेक्नोलॉजी को कि तकरीबन हर चीज़ ही मोबाइल के ऊपर शिफ्ट होती जा रही है। सवाल ये है कि मैं मोबाइल के बारे में आपको क्यों इतनी डिटेल बता रहा हूँ। उसकी वजह यह है कि मैं समझाना चाह रहा हूँ, आज जबकि 4G और 5G हमारे मोबाइल जो है मौजूद है हमारे पास, इस जनरेशन में हम मौजूद हैं, लेकिन इसके बावजूद भी आपने डाटा खोला हो, आप इमेजेस देख रहे हो, आप टेक्स्ट कर रहे हो, आप सोशल मीडिया का इस्तेमाल करो, आपने कई ऐप्स अपने मोबाइल में अगर खोली हुई हो, लेकिन अचानक ऐसा हो कि आपको कॉल अगर आती है कोई भी कहीं से भी, तो आप हैरान रहेंगे। आपका मोबाइल सब काम, आपकी 8-10 ऐप्स जो खुली हुई हैं उन तमाम को वो छोड़ देगा, और आपको सबसे पहले कॉल के बारे में बताएगा कि सर आपकी कॉल आ रही है, आप अपना कॉल अटेंड करेंगे और वो सब काम छोड़ देगा। कितने अहम क्यों नहीं है, या तो वो आपको ऑप्शन देगा कि सर आप कॉल को डेक्लाइन कर दें, आप कॉल को काट दें और फिर इसके बाद कामों की तरफ आ जाए। नहीं तो फिर ऐसा कि सर आप कॉल अटेंड करें। क्यों? कि मेरा काम, यानी मोबाइल फ़ोन बता रहा है आपको, मुझे, कि मेरा काम जो है वो सिर्फ और सिर्फ ये है कि आपको कॉल बताना, ये मेरा सबसे अव्वलीन काम है, प्रायोरिटी का मेरा काम यही है कि मैं आपको राब्ते में रखूं दुनिया के साथ। दोस्तों, एक लम्हे के लिए इस पूरी बहस को रोको और रोक देते, जरा एक लम्हे के लिए सोचो। मोबाइल फोन बनाने वालों ने इसे ऐसे बनाया है कि आप जितनी भी ऐप्स, जितने भी काम खोल के बैठे हो, लेकिन ये बुनियादी काम अपना जो लोगों से आपका राब्ता है, उस राब्ते को ये कभी भूलता नहीं है। जैसे ही कॉल आती है वो सारे कामों को बंद करके आपको कहता है सर अब मैं अपना पहला काम आपको बता रहा हूं कि आप अपनी कॉल उठाएं, आप अपना राब्ता रखें और आप फोन को सुन लें। अगर मोबाइल फोन बनाने वालों ने ऐसे उसके अंदर सेटअप रखें, तो क्या अल्लाह रब्बुल आलमीन, कायनात का अजीम तर खालिक, कि वो कायनात का सबसे अजीम तर खालिक है, अलैहिस्सल्लाहु बिअहकमिल हाकिमीन, क्या अल्लाह से बढ़कर भी कोई बादशाह है? फतबारकल्लाहु अहसनुल खालिकीन, क्या अल्लाह से बढ़कर भी कोई खालिक बेहतरीन हो सकता है? उस रब्बुल आलमीन ने आपको और मुझे, हम सब इंसानों को तख्लीक किया, तो उसका बुनियादी मकसद क्या था?
اس کا بنیادی مقصد یہ تھا، اے انسانوں اور جنوں کی جماعت، وما خلقت الجن والانس الا لیعبدون، ہم نے تو انسانوں اور جنوں کو عبادت کے لیے پیدا کیا۔ اے انسان، ہم بھی تجھے بلاتے ہیں، ہمارا بلاوا بھی 5 دفعہ دن بھر میں تجھے ہمارے گھروں سے، مسجدوں سے آتا ہے۔ اے انسان، کیا تو سارے کام چھوڑ کر ہمارے بلاوے پر جواب دیتا ہے؟ ارے جواب تو دور کی بات، جب ہمارا بلاوا یعنی آذان آتی ہے، تم میں سے اکثر اپنے کاموں میں کھوئے ہوئے ہوتے، تم میں سے اکثر ہماری رحمت کا جواب ہی نہیں دیتے، تم میں سے اکثر کے پاس تو اتنا وقت ہی نہیں کہ اذان ہو رہی ہے یا کیا ہو رہا ہے۔ تم نے کیا کرنا ہے کہ اذان کے وقت تو اسے اگنور تک کر دینا، اللہ کے بلاوے کو، اور پھر تم یہ کہتے ہو کہ ہمارے پر مصیبتیں آ رہی، ہمارے پر پریشانیاں آ رہی، نہ جانے کون سا گناہ کر دیا ہم نے کہ ہمارے پر یہ معاملات ہیں۔ آئیے، نئے سال کا آغاز ہے، آئیے اپنی عادتوں کو نئے سرے سے ترتیب دیں۔ نمبر 1، اپنے اندر میں اور آپ یہ عادت پیدا کریں کہ جیسے موبائل فون اپنے اولین کام کال سنانے اور سننے کو وہ نہیں بھولتا، وہ ساری ایپس کھلی ہیں، وہ آپ کو لازمی بتاتا ہے اور اپنے کام پر وہ فوکس کرتا ہے۔ اسی طرح میں اور آپ بھی جب بھی بلاوا آئے اللہ کی طرف سے عبادت کا، تو سب کام چھوڑ کر چلیں نماز کی طرف، سب کام چھوڑ کر چلو فلاح کی طرف، حیا علی الصلاح، حیا علی الفلاح، آؤ نماز کی طرف، آؤ فلاح کی طرف۔ موبائل فون ہمیں سبق دیتا ہے، میں اپنا کام نہیں بھولا، اتنا اپ گریڈ ہو گیا ہوں۔ او انسان، تو کتنا اپ گریڈ ہو گیا ہے، کتنی تو نے ترقی کر لی، لیکن رب سے رابطہ، رب سے تعلق نہ بھول۔ دیکھ آج بھی تیرا رب تجھے بلاتا ہے، اس نے بلوانے کے لیے تمام کیا ہوا ہے، ہر بستی، ہر گلی محلے میں۔ الحمدللہ ہم سب کے گلی محلوں کے اندر مسجدیں موجود ہیں، اور ہم بڑے مقدروں والے ہیں، 5 وقت ہم اور ہماری اولادیں، نسلیں ہماری اللہ کے گھر سے بلاوے کو سنتی ہیں۔ تو دوستو، موبائل فون ہمیں یہ سبق دیتا ہے، رب کے بلاوے کو ہلکا نہ سمجھو، رب کے بلاوے کو بھولا نہ کرو۔ جیسے ہی اللہ کی طرف سے بلاوا آئے، سب کام چھوڑ کر اللہ کے گھر کی طرف چلو، مصلی بچھا لو، اپنے گھروں کو آباد کرو اللہ کے ذکر سے۔ اللہ مجھے اور آپ کو اپنا دنیا میں آنے کا اولین مقصد یعنی عبادت، اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ کو یاد رکھنے کی توفیق عطا فرمائے۔ یہ ویڈیو اچھے لگے ضرور آگے شیئر کیا کیجئے۔ ہمارا مقصد کوئی سبسکرپشن، کوئی رقم کمانا وغیرہ نہیں، نیکی کی بات ہے، خیر کی بات ہے۔ جتنا آگے پھیلا دو گے اتنا ہی بہتر ہوگا۔ شکوائے ظلمت شب سے تو کہیں بہتر تھا، شکوائے ظلمت شب سے تو کہیں بہتر تھا، اپنے حصے کی کوئی شمع جلاتے جاتے۔ آئیں آپ بھی اس شمع اور چراغ کو جلانے میں ہمارا ساتھ دیں، اور اس ویڈیو کو زیادہ دور تک پہنچائیں۔ شاید کوئی بندہ ایسا ہو جو سن کر، جو اس مثال کو سمجھ کر اللہ کی بارگاہ میں سر جھکا دے، آپ کے میرے لیے صدقہ جاریہ بن جائے۔ اللہ ہماری اس کاوش کو قبول فرمائے۔